नूर हिदायत रूह को जगा देने वाली कहानियों का घर है, और आज हम आपके लिए तारीफ़ की वो सबसे हैरत अंगेज़ और रूहानी हकीकत बयान कर रहे हैं जिसमें अल्लाह के नबी हज़रत वाउनसीन ने समंदर की गहराइयों में मछली के पीठ के तंग वाओ तारीख कैद खाने में वो दुआ पढ़ी जो क़यामत तक हर परेशान दिल के लिए उम्मीद का चिराग बन गई। ये कहानी महज एक वाक़या नहीं बल्कि सब्र, आजज़ी, तौबा और अल्लाह की रहमत से भरपूर एक नूरानी सफ़र है। नैनवा की फ़िज़ाओं में उस दिन नमी और हसरत थी जब हज़रत वाउनसीन ने फ़ैसला किया कि वो अपनी कौम को छोड़ रहे हैं। वो बरसों तक अपनी कौम को अल्लाह का पैगाम सुनाते रहे, इन्हीं तौहीद, इख़लाक़ और सच्चाई की दावत देते रहे, मगर लोग उनकी बात को मजाक समझते, उन पर तनज़ करते और कभी तो बदतमीज़ी और सख्त बातें तक कह दिया करते थे। इंसान का दिल गोश्त या पत्थर नहीं होता, वो नरमी भी चाहता है और उम्मीद भी, मगर जब उम्मीद ख़त्म होने लगती है तो दिल थक जाता है। हज़रत वाउनसीन, जो अल्लाह के नबी थे, इस तकलीफ़ को बहुत अरसा बर्दाश्त करते रहे, लेकिन एक लम्हा ऐसा आया कि इन्हें महसूस हुआ शायद ये लोग कभी ना बदलें। इन्होंने शहर छोड़ने का फ़ैसला किया, अगरचे अल्लाह के हुक्म का इंतज़ार ना करना उनकी छोटी सी इंसानी जल्दबाज़ी थी, मगर यही जल्दबाज़ी उनके लिए एक अजीम आजमाइश बनने वाली थी। नैनवा से निकलते हुए वाउनसीन के दिल में दर्द ज़्यादा था और गुस्सा कम। वो अल्लाह के नाफरमानों को छोड़कर एक नई सिमत में चल पड़े। थोड़ा सफ़र किया और समंदर के किनारे एक किश्ती मिली जिसमें लोग मुख्तलिफ शहरों की तरफ जा रहे थे। वाउनसीन ने भी इसमें जगह ले ली। किश्ती रवाना हुई तो मौसम साफ था, हवा नरम और मौजें पुरसुकून थीं। लेकिन जब अल्लाह ने अपने नबी को एक बड़ी तरबियत देने का फ़ैसला किया तो समंदर ने अपना रंग बदल लिया। आसमान पर काले बादल जमा होने लगे, हवा तेज़ हो गई, लहरें बुलंद होने लगीं। मुलाहिम ने सोचा शायद ये आम तूफ़ान होगा जो कुछ ही देर में थम जाएगा, मगर जैसे जैसे वक्त गुजरता गया तूफ़ान मज़ीद खौफनाक होता गया। किश्ती झूलने लगी, पानी अंदर दाखिल होने लगा, पतवार टूटने लगे और मल्लाह चीख चीख कर एक दूसरे को हिदायत देने लगे। लोग खौफजदा होकर अपने अपने ख़ुदाओं को पुकारते, कोई रोता, कोई चीखता, कोई सामान बाहर फेंक कर किश्ती को हल्का करने की कोशिश करता। लेकिन कुछ भी तूफ़ान का रास्ता ना रोक पाया। ये वो लम्हा था जब मुलाहिम ने कहा, ये किसी एक मुसाफिर की वजह से अज़ाब आया है। किसी ने अपने खुदा को नाराज़ किया है। हमें कुरा डालना होगा ताकि मालूम हो कि वो कौन है। कुरा डाला गया, नाम निकला, वाउनसीन। लोगों ने चौंक कर दोबारा कुरा डाला, नाम फिर वाउनसीन का आया। तीसरी बार डाला, फिर भी वाउनसीन। अब सब समझ गए कि ये अल्लाह का फ़ैसला है। हज़रत वाउनसीन ने खुद आगे बढ़कर कहा, मुझे समंदर में डाल दो, ये तूफ़ान थम जाएगा। मेरा रब मुझसे कुछ चाहता है। लोग घबरा गए, कोई नबी को पानी में कैसे फेंके, मगर तूफ़ान ने वक्फा नहीं दिया था। आखिरकार इन्होंने वाउनसीन को समंदर में उतार दिया। जैसे ही वाउनसीन पानी में गिरे, समंदर पुरसुकून नहीं हुआ बल्कि एक ख़ास मखलूक हरकत में आई। वो एक अजीम अलजसा मछली थी जिसे अल्लाह ने हुक्म दिया था कि वाउनसीन को बग़ैर नुकसान पहुँचाए अपने पेट में महफूज कर ले। और जैसे ही वाउनसीन पानी में गिरे, मछली ने इन्हें निगल लिया, मगर खाया नहीं बल्कि हिफाजत से अपने अंदर जगह दी। यहाँ से वाउनसीन के इम्तिहान का असल आगाज़ हुआ। मछली के पेट में मुकम्मल अंधेरा था, ऐसा अंधेरा जो इंसान ने कभी ना देखा हो। सियाह, गहरा, बे आवाज़, ना कोई रास्ता, ना सांस लेने की खली फ़िज़ा, ना ज़मीन, ना आसमान, ना हवा की हरकत। सिर्फ तन्हाई, सिर्फ खामोशी, सिर्फ एहसास बेबसी। वाउनसीन को मालूम था कि वो जिंदा हैं, मगर ये भी मालूम था कि ये आजमाइश है। उनके दिल ने फ़ौरन अल्लाह ही की तरफ रुजू किया, मगर एक लम्हा ऐसा भी आया जब वाउनसीन ने सोचा कि शायद वो दुनिया से दूर किसी ऐसी जगह पहुंच चुके हैं जहां से कोई वापस नहीं आता। लेकिन नबी का दिल कभी मायूस नहीं होता। वो जानते थे कि अल्लाह से दूर कोई जगह नहीं। अगर मछली के पेट में भी हैं तो अल्लाह की निगाह में हैं। वो सजदा करना चाहते थे, मगर झुकने की जगह नहीं थी। मगर दिल का सजदा तो जिस्म के बगैर भी किया जाता है। वाउनसीन ने दिल से सजदा किया और फिर वो दुआ पढ़ी जो तारीफ़ की सबसे अजीम दुआ कहलाई, ला इलाहा इल्ला अंत सबहानक अन्नी कुन्तु मिनल ज़ालिमीन। इस दुआ में एक ऐसी आजिज़ी थी जो दिलों को नरम कर देती है, एक ऐसा इतिराफ़ था जो इंसान को अल्लाह के करीब तरीन कर देता है। ये दुआ उस इंसान की पुकार थी जिसने अपनी गलती तस्लीम कर ली हो और पूरी उम्मीद के साथ रब की तरफ पलट आया हो। अल्लाह ने वाउनसीन की ये पुकार समंदर की तह से भी सुन ली। दुआ जब दिल से निकलती है तो रास्ते खुद बना लेती है, चाहे अंधेरा कितना ही गहरा क्यों ना हो। अल्लाह ने फरमाया कि हमने वाउनसीन की दुआ कबूल कर ली।
اور جو بندہ بھی کمال یقین سے یہ دعا پڑھتا ہے اللہ اسے بھی ہر غم سے نجات دے دیتا ہے۔ مچھلی نے یہ واو نون سین کو اپنے پیٹ میں کچھ دن رکھا اور پھر اللہ کے حکم سے ساحل کی طرف بڑھنے لگی۔ آخرکار وہ وقت آیا جب اللہ نے کہا اسے ساحل پر چھوڑ دے۔ مچھلی نے نرم ریت پر یہ واو نون سین کو اگل دیا۔ وہ کمزور تھے، بالکل نحیف، جیسے ہوا کہ جھونکے سے بھی گر جائیں۔ اللہ نے ان کے لیے سایہ دار پودا اگایا جسے یقطین کہتے ہیں۔ اس کے بڑے بڑے پتے تھے جو مچھروں سے بچاتے، سایہ دیتے اور پھل بھی عطا کرتے۔ یہ واو نون سین نے کچھ دن وہیں قیام کیا، صحت پائی اور اپنے رب کی نعمتوں پر شکر ادا کیا۔ پھر وہ اپنی قوم کی طرف واپس لوٹے۔ توقع تھی کہ وہ قوم پہلے جیسی ہی ہوگی، ضدی، نافرمان، منکر۔ مگر حیرت ہوئی جب دیکھا کہ پوری قوم نے اجتماعی توبہ کر لی ہے۔ وہ سب اللہ کے آگے جھک چکے ہیں، یہ واو نون سین کی بات مان چکے ہیں، ان کا انتظار کر رہے ہیں۔ یہ وہ واحد قوم تھی جس نے نبی کی تنبیہ پر دل بدل لیا اور اللہ نے بھی انہیں عذاب سے محفوظ کر دیا۔ حضرت یہ واو نون سین کے اس سفر کا ہر لمحہ ہمیں سکھاتا ہے کہ چاہے انسان کتنی ہی بڑی غلطی کیوں نہ کر بیٹھے، چاہے وہ کتنے ہی اندھیروں میں کیوں نہ پھنس جائے، اگر وہ سچے دل سے اللہ کی طرف پلٹ آئے تو اللہ اسے کبھی مایوس نہیں کرتا۔ آج بھی جو شخص لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کو یقین، امید اور عاجزی کے ساتھ پڑھتا ہے، اللہ اس کے راستے بھی روشن کر دیتا ہے۔ جب حضرت یہ واو نون سین ساحل پر صحت پا رہے تھے تو انہیں اپنے رب کی رحمت ہر لمحے محسوس ہوتی تھی۔ یقطین کے پتے نہ صرف سایہ دیتے تھے بلکہ ایسی مکھیوں اور کیڑے بھی وہاں نہیں آتے تھے جو کمزور جسم کو تکلیف دیتے۔ یہ واو نون سین حیران تھے کہ اللہ نے کیسے ایک پودے کو ان کے لیے محافظ بنا دیا۔ وہ ہر چند لمحوں بعد پتیوں کو دیکھتے، کبھی ننھی شاخوں کو تھامتے اور کبھی دور تک پھیلے ساحل کو دیکھ کر سوچتے کہ انسان کتنی آسانی سے اللہ کی نعمتوں کو بھول جاتا ہے، مگر اللہ کبھی اپنے بندے کو نہیں بھولتا۔ اس تنہائی کے وقت نے انہیں اندازہ دیا کہ انسان کی سب سے بڑی ضرورت اللہ کا قرب ہے، نہ کہ دنیا کی تعریفیں یا لوگوں کا رویہ۔ کچھ ہی دن گزرے تھے کہ یقطین کا پودا اچانک سوکھنے لگا۔ حضرت یہ واو نون سین نے صبح دیکھا تو پتے مرجھا رہے تھے۔ وہ حیران ہوئے، افسوس بھی ہوا اور دل تھوڑا سا بھاری بھی ہو گیا۔ جب پودا مکمل سوکھ گیا تو یہ واو نون سین نے اللہ سے عرض کیا، یا رب، یہ تو میری آسرا بن گیا تھا، اسے کیوں ختم کر دیا؟ اللہ نے یہ واو نون سین کے دل میں ایک نورانی جواب ڈالا، یونس، جس پودے پر تم ناراض ہو رہے ہو وہ تم نے نہیں اگایا، اسے میں نے اگایا تھا۔ جب تم اس پودے کی قدر کرتے ہو تو سوچو کہ ایک پوری قوم جو میری مخلوق ہے، میں انہیں بغیر رحمت کے کیسے چھوڑ دیتا۔ یہ جواب نرمی سے حضرت یہ واو نون سین کے دل میں اترا اور وہ سمجھ گئے کہ اللہ کی رحمت کتنی وسیع ہے۔ کسی قوم کو سزا دینا اللہ کی آخری ترجیح ہے۔ اللہ تو توبہ پسند فرماتا ہے اور بخشش کے دروازے کھلے رکھتا ہے۔ یہ واو نون سین کا دل مزید نرم ہو گیا۔ وہ اپنے رب کے فیصلوں کی حکمت مزید گہرائی سے سمجھنے لگے۔ اس آزمائش نے ان کی بصیرت روشن کر دی تھی، اب وہ پہلے سے زیادہ مضبوط، زیادہ صابر، زیادہ پرایمان اور زیادہ اللہ کے قریب ہو چکے تھے۔ جب ان کی صحت مکمل بحال ہوئی تو انہوں نے نینوا کی طرف واپسی کا سفر شروع کیا۔ یہ سفر آسان نہ تھا، خشک راستے، گرم ہوائیں، تنہائی اور طویل فاصلہ، مگر یہ واو نون سین کے قدم مضبوط تھے کیونکہ دل میں امید بھری ہوئی تھی۔ وہ سوچتے تھے کہ شاید وہی پرانی نافرمان قوم ہوگی، شاید وہ پھر مذاق اڑائیں گے، شاید دل دکھائیں گے۔ مگر ان کا مقصد لوگوں کا سلوک نہیں تھا، ان کا اصل مقصد اللہ کا حکم اور ذمہ داری تھی۔ جب یہ واو نون سین نینوا کے قریب پہنچے تو انہوں نے دور سے دیکھا کہ شہر پر ایک عجیب سی خاموشی ہے۔ نہ ہجوم کی آواز، نہ بازاروں کی کھپٹ، نہ جھگڑے، نہ شور، جیسے شہر بدل چکا ہو۔ کچھ لوگ دور سے آئے اور جب انہوں نے حضرت یہ واو نون سین کو دیکھا تو فرق جذبات میں رونے لگے۔ انہوں نے کہا، اے یہ واو نون سین، ہم نے اپنے رب کے عذاب کو قریب آتے دیکھا تھا، ہم سب نے رو رو کر توبہ کی ہے، اپنے دلوں کو صاف کیا ہے، اللہ سے معافی مانگی ہے، اور اللہ نے ہمیں معاف کر دی۔ حضرت یہ واو نون سین کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، وہ اللہ کے سامنے جھک گئے۔ انہوں نے اپنی قوم کے بدل جانے پر شکر ادا کیا۔ یہ وہ واحد قوم تھی جس نے اجتماعی توبہ کی، دل بدل دیے، عمل بدل دیے اور اللہ نے انہیں بچا لیا۔ یہ منظر دیکھ کر یہ واو نون سین نے سوچا کہ واقعی اللہ جانتا ہے کہ کس دل کا دروازہ کب کھلے۔ انسان کو اللہ کی حکمت سمجھ نہیں آتی، مگر رب ہمیشہ بہترین فیصلہ کرتا ہے۔ یہ واو نون سین نے شہر میں داخل ہو کر لوگوں کو جمع کیا۔ وہ کئی دن تک انہیں اللہ کی عظمت، اس کی رحمت، اس کی پکڑ اور اس کے معاف کرنے کی عادت کے بارے میں بتاتے رہے۔
लोग बड़े शौक से सुनते, सवाल करते, ये वाओ नून सीन जवाब देते, और इस तरह एक नया दौर शुरू हुआ। इस कौम में सिर्फ ज़ाहिरी तब्दीली नहीं आई थी बल्कि दिल में ईमान का नूर भी पैदा हुआ था। हज़रत ये वाओ नून सीन अक्सर बैठकर सोचते कि वो लम्हा जब वो मछली के पेट में थे, वो इनकी ज़िंदगी का सबसे कीमती लम्हा था। वो एक मुकम्मल अंधेरा था मगर उसी अंधेरे में अल्लाह का नूर उतरा था। वो कैद थी मगर उसी में आज़ादी का राज मिला था। वो आजमाइश थी मगर उसी में कुर्बिलाही का दरवाज़ा खिला था। अगर वो जल्दी ना करते, अगर वो ठहर जाते, अगर वो अल्लाह के हुक्म का इंतज़ार करते तो शायद ये इम्तिहान ना आता। मगर अब वो समझ गए थे कि अल्लाह अपने नबियों को भी इम्तिहान में डालता है ताकि इन्हें और भी मजबूत बना दे। ये वाओ नून सीन की कौम उनकी बातों से सीखती गई। बच्चे उनके गर्द बैठते, बूढ़े उनके करीब आते, औरतें सवाल करती थीं, मर्द गौर व फिक्र करते थे। ये वाओ नून सीन इन्हें बताते कि ला इलाहा इल्ला अंत सबहानक अन्नी कुन्तु मिनल ज़ालिमीन सिर्फ एक लम्हे की दुआ नहीं बल्कि पूरी ज़िंदगी का दर्स है। ये दुआ इंसान के गुरूर को तोड़ती है, नफ्स को झुकाती है, दिल को साफ करती है और अल्लाह से इस रिश्ते को मजबूत करती है जो कभी टूटता नहीं। वक्त गुजरता गया और ये वाओ नून सीन अपनी कौम में रहमत का साया बन गए। जहाँ कोई गम ज़दा होता वो यही दुआ पढ़ते, जहाँ कोई मुश्किल आती वो अल्लाह की तरफ पलटते। ये वाओ नून सीन अक्सर रातों को खलवत में बैठकर अल्लाह की निमतों को याद करते और कहते, मेरे रब ने मुझे अंधेरे में छोड़ा नहीं बल्कि उसी अंधेरे को नूर बना दिया। ये पूरा सफ़र, नैनवा से समंदर तक, मछली के पेट से साहिल तक और साहिल से दोबारा कौम तक, एक ऐसी दास्तान है जो हर इंसान को सिखाती है कि अल्लाह की रहमत लामहदूद है। बंदा चाहे कितना ही दूर निकल जाए, अगर एक बार सच्चे दिल से अल्लाह की तरफ पलट आए तो अल्लाह इसके लिए वो रास्ते खोल देता है जो इंसान ने कभी सोचे भी नहीं होते। आज नौरा हिदायत इस कहानी को आप तक पहुंचाकर ये पैगाम देना चाहता है कि अंधेरों में उम्मीद रखो, गलती पर शर्मिंदगी इख्तियार करो, तौबा दिल से करो और अल्लाह की रहमत पर यकीन रखो क्योंकि अल्लाह कभी मायूस नहीं करता।